बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी वीडियो का टॉपिक जो है रिस्क में बरकत और इजाफे के वजीफ़े के हवाले से है। इसके अलावा इस वीडियो में हम आपको लोहे मुश्तरी नौरानी के हवाले से भी जो है वो गाइड करेंगे, कैसे बनाई जाती है, इसके क्या फ़वाइद और असरात हैं, क्या इसकी बरक़ात है, उस हवाले से भी हम आपको इस वीडियो में जो है वो बयान करेंगे। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस अपडेट आपको मिलती रहे। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, अपने अच्छे कमेंट्स जो हैं उससे आगाह कीजिए, और कोई तजवीज़ हो तो आप हमें व्हाट्सएप या हमारे यूट्यूब चैनल पे हमें आगाह कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप ज़ायचा इस्तिखारा से एक सवाल का जवाब फ्री हासिल करना चाहते हैं तो हमारे नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। अपना नाम, वालदा का नाम, तारीख़ पैदाइश सेंड कर दें तो आपको एक सवाल का जवाब फ्री बता दिया जाएगा। अगर आप लकी स्टोन के मुतालिक जानना चाहते हैं या अपने लकी नंबर के मुतालिक जानना चाहते हैं तो हमारे नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। आगाज़ करते हैं वीडियो का। रिस्क में बरकत व इजाफे का ख़ास वजीफ़ा लेके हाज़िर हुए हैं, और हर शख्स आजकल के दौर में जो है वो रिस्क में बरकत चाहता है। रिस्क की तंगी जो है वो उससे निजात हासिल करना चाहते हैं। हर शख्स चाहता है कि उसके कारोबार में तरक्की हो, उसके रोज़गार में तरक्की हो, उसकी जॉब में तरक्की हो, अच्छा रोज़गार हासिल हो, आमदन में इजाफ़ा हो, और जो माली तौर पर किसी भी किस्म की मुश्किलात हैं वो ख़त्म हो, और रोज़गार में बरकत हो, आमदन में बरकत हो। आमदन में बरकत बहुत इम्पॉर्टेंट हैसियत रखती है। आपके पास जितना वसाइल हैं, अगर उस वसाइल में अगर आपकी अखराजात पूरे होते हैं तो ये बरकत की निशानी है। तो इसमें और आमदन में दिन ब दिन इजाफ़ा होता जाए, आमदन में तरक्की होती जाए, रोज़गार में इजाफ़ा होता जाए, रिस्क में इजाफ़ा होता जाए, तो इंसान की ज़िंदगी में जो है सहूलत और खुशहाली जो है वो आना शुरू हो जाती है। बहुत सारे इंसान के मसाइल आजकल के दौर में ख़ास तौर पर जो है वो रिस्क से और माली तो मामलात हैं उससे हल होते हुए हो जाते हैं। तो इसलिए माली तौर पर तरक्की के लिए, माशी तौर पर तरक्की के लिए, आप चाहे दुकानदार हैं, चाहे आप किसी दफ्तर में काम करते हैं, आपकी कोई फैक्ट्री है या कोई कारखाना है, चाहे आप सेलमैन हैं, चाहे आप कोई सर्विसेज प्रोफेशन से अटैच हैं, आपका जो भी रोज़गार है उसमें अगर आप चाहते हैं कि अपनी आमदन में इजाफ़ा, रिस्क में इजाफ़ा, कुशादगी रिस्क चाहते हैं, तो उसके लिए ये ख़ास वजीफ़ा जो है वो लेके हाज़िर हुए हैं। इसमें ये अल्लाह ताला का नाम है या रहीम। अल्लाह ताला का नाम या रहीम और या रज़ाक़, इन दोनों जो है अस्माउल हुस्ना को इकट्ठा मिला के पढ़ना है। दिन में आप किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम, रात को किसी नमाज के बाद पढ़ लें, बग़ैर नमाज के किसी भी वक्त आपको फुर्सत हो, इसकी कोई पाबंदी नहीं है। अपनी दुकान पे, अपने कारोबार पे बैठ के पढ़ लें, चाहे घर में बैठ के पढ़ लें, कहीं भी आप इसको पढ़ सकते हैं। तो आपके लिए ये एक मौसर वजीफ़ा है। अगर आप ये रूटीन बना लेते हैं कुछ देर तक तो आपकी आमदन में जो है वो इजाफ़ा होगा और आपके रोज़गार जो है दिन ब दिन तरक्की करेगा। आपको वुसअत रिस्क और कामयाबी जो है वो हासिल होगी, और किसी भी किस्म की कोई तंगी है, रोज़गार की बंदिश है, और वो भी अल्लाह के फजल करम से जो है वो ख़त्म होगी। तो इस वजीफ़ा इसका ये है कि ये आपने 300 बार, ये दो अस्माउल हुस्ना है, या रहीम या रज़ाक़, 300 बार आपने विर्द करना है, अव्वल आखिर साथ साथ दफ़ा दुरुस्ती के साथ, या 500 बार भी आप इसको विर्द कर सकते हैं। और 300 बार या 500 बार आप इसमें से अपनी सहूलत के मुताबिक जो है उस नंबर के मुताबिक जो है ये दोनों अस्माउल हुस्ना का विर्द किसी वक्त दिन में कर लें और दुआ फरमाए, तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आपके रिस्क में बरकत और इजाफ़ा होना शुरू हो जाएगा, और तरक्की और खुशहाली जो है वो हासिल होना शुरू हो जाएगी। अब आते हैं जी लोहे मुश्तरी नूरानी के हवाले से। ये लोहे मुश्तरी नूरानी जो है ख़ास तौर पर सियारा मुश्तरी जो है खुशकिस्मती और खुशबख्ती और माल दौलत से तल्लुक़ रखता है, और ज़माने कदीम से जो है ये लोहे मुश्तरी तैयार की जाती थी। और ये जो लोहे मुश्तरी पिरामिड शक्ल में है, यानी तकोनी शक्ल में है। ज़माने कदीम से ये तकोन की शक्ल में जो कोई अमल है इसको बहुत ख़ास अहमियत दी जाती है। इस पर जो कोई नक्श अमल तैयार किया जाता है तकोनी शक्ल में, इसको भी बहुत पावरफुल अमल कहा जाता है। इसको
مشتری کا احرام بھی کہا جاتا ہے، اور تکونی لوح مشتری بھی کہا جاتا ہے، نورانی لوح مشتری بھی کہا جاتا ہے۔ اس میں آپ نے اس میں نقش مبارکہ جو ہے وہ مربع نقش کی چال کے مطابق کرنا ہے، اور اس کے مطابق کسر کو چیک کرنا ہے، اور اس کے بعد جو ہے باقی عمل جو ہے اس کے مطابق اس کو آپ نے لوازمات نقش کے مطابق اس کو پور کرنا ہے۔ اس کے بہترین ساتھ اس کی مشتری ہے، اور جمعرات یا جمعے کے روز اگر آپ اس کو تیار کریں گے تو زیادہ اثر ہوگا۔ اور اس کو کرنے سے پہلے اس سے متعلقہ جو مشتری سے متعلقہ خوشبویات ہیں ان کا اہتمام کریں، اپنا حصار کر لیجئے، اور رجال الغیب کا اہتمام کر کے آپ اس نقش مبارکہ کو جو ہے گولڈن میٹل کے اوپر جو ہے وہ کندہ کر دیں۔ گولڈن میٹل اس طرح کی میٹل ہوتی ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ ایک میٹل ہوتی ہے، اس میٹل کے اوپر جو ہے یہ لو آپ جو ہے وہ کندہ کر دیں، تو یہ آپ کے لیے ایک مؤثر عمل کے طور پہ کام کرے گی۔ اس میں کھدائی کر کے یہ عمل تیار کیا جاتا ہے، اس کو گولڈن میٹل کہتے ہیں، اس پہ لوہی مشتری تیار کی جاتی ہے، اور اس کے اثرات بہت پاورفل اور سریع الاثر جس کو کہتے ہیں فاسٹ افیکٹو ہوتے ہیں۔ اور اس کی جو لوح مبارکہ کی جو دوسری سائڈ ہے اس کے اندر بھی جو ہے اسی طریقے سے آپ اس سے متعلقہ جو طلسمات ہیں وہ کندہ کیے جائیں گے، اور اس سے متعلقہ آخر میں جو ہو اللہم افتح ابواب دولت و رزق و حبلی رپی الکثیرہ بحق یا کبیر یا متعال یا رزاق یا رزاق یا رزاق، اور اس سے متعلقہ جو طلسمات ہیں آپ نے اس کی دوسری سائڈ پہ جو ہے وہ لوح مشتری نورانی کے آپ نے اس کو کندہ کر دینے۔ اس لوح مشتری نورانی کے بہت فوائد ہیں، آپ اس کو اپنی دکان پہ رکھیں، اپنے گھر پہ رکھیں، اپنے الماری میں رکھیں، دراز میں رکھیں، بریف کیس میں رکھیں، ہینڈ بیگ میں رکھیں، آپ چاہے گھر میں ہیں یا گھر سے دور ہیں، آپ ملک سے دور ہیں، کہیں بھی ہیں، آپ یہ لوح مبارکہ جو ہے اگر آپ کی بنی ہوئی ہے تو آپ کو اللہ کے فضل و کرم سے آپ کے مالی معاملات بہترین ہو جائیں گے، رزق میں اضافہ ہو جائے گا، آمدن میں اضافہ ہو جائے گا، ترقی، خوشحالی اور خیر و برکت حاصل ہونا شروع ہو جائے گی، اور مالی طور پہ جو تنگ دستی ہے وہ ختم ہوگی۔ اس کے علاوہ یہ چونکہ خوش قسمتی کے لوح ہے تو صرف اور صرف مالی معاملات ہی کی نہیں بلکہ جو بھی چیزیں آپ کی زندگی میں خوش بختی سے ترقی کرتی ہیں، آپ کی زندگی میں بہتری چاہتی ہیں، جیسے شادی کا معاملہ ہے، کوئی سفر کا معاملہ ہے، کوئی تعلیم کا معاملہ ہے، کوئی دشمن پہ فتح کا معاملہ ہے، کوئی روزگار میں ترقی کا معاملہ ہے، اس ہر کام میں آپ کو یہ اس میں کامیابی حاصل ہوگی۔ اس کے لوح کے مبارکہ کس طرف ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، بے شک اللہ جیسے چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے، اس سے متعلقہ جو ہے یہ آیت مبارکہ آپ یہاں لکھیں گے۔ اس کے بعد ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین، یہ آپ نے اس طرف یہ جو ہے آیت مبارکہ جو ہے وہ آپ نے کندہ کرنی ہے۔ اور اس کے بعد واللہ یرزق من یشاء بغیر الحساب، یعنی بے حساب رزق کے حوالے سے، اور اللہ تعالیٰ ہی رزاق ہے اور قوت اور طاقت کا مالک ہے۔ تو یہ آیات جو ہیں تین طرف آپ نے ان کے کندہ کر دینی ہے، اور یہ گولڈن میٹل کے اوپر تیار کرنا ہے، تو انشاءاللہ یہ روزگار کے حوالے سے بہت ہی مؤثر اور بہت ہی طاقتور لوح مبارکہ ہے۔ اگر آپ یہ لوح مشتری نورانی آمدن میں اضافے کے لیے، کاروبار میں ترقی کے لیے، وسعت رزق کے لیے، سفر میں کامیابی کے لیے، شادی میں آسانی کے لیے، مقدمات میں فتح کے لیے، ہر کام میں فتح کے لیے آپ یہ بنوا سکتے ہیں، بنوانا چاہتے ہیں تو ہمارے نمبر اسکرین پہ دیے گئے ہیں، اس پہ آپ ہم سے رابطہ کر لیں، اور انشاءاللہ آپ کو جو ہے یہ لوح مبارکہ جو ہے بھرپور اثرات و فوائد جو ہے وہ دے گی۔ منگوانے کے لیے آپ ہمارے نمبر اسکرین پہ دیے گئے ہیں، رابطہ کر سکتے ہیں۔ کسی بھی قسم کی مزید کو کنسلٹنسی چاہتے ہیں تو آپ ہمارے نمبر پہ رابطہ کر کے آپ کنسلٹنسی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ یہ لوح مبارک اگر ہمارے سے لوح مشتری بنواتے ہیں تو اس کے ساتھ یہ برکاتی نوٹ جو ہے یہ آپ کو ایک مشتری کا جو برکاتی نوٹ ہے یہ آپ کو فری تحفے کے طور پہ دیا جائے گا۔ لوح مشتری کے ساتھ جو ہے یہ مشتری کا برکاتی نوٹ آپ ہمارے سے مفت حاصل کر سکتے ہیں۔ دعا گوں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے بہتری ثانی فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔